बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। रियाज एयरपोर्ट पर अब मुसाफिरों की शनाख्त बोर्डिंग पास के बगैर होगी। मतारातुल रियाज कंपनी ने कहा है कि रियाज के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर इमिग्रेशन की कार्रवाई में मुसाफिरों की शनाख्त बोर्डिंग पास की जरूरत के बगैर डिजिटल फेस प्रिंट के जरिए की जाएगी। रियाज एयरपोर्ट पर डिजिटल पाथ ट्रायल का आगाज किया गया है। अखबार 24 के मुताबिक मतारात कंपनी का कहना है कि ये प्रोग्राम इंटरनेशनल कंपनी SITA के ताउन से तैयार किया गया है। इसके तहत रियाज एयरपोर्ट को स्मार्ट एयरपोर्ट में तब्दील किया जाएगा। स्मार्ट पाथ मौसर बायोमेट्रिक इंदराज को मुमकिन बनाता है। मुसाफिर फेस पोर्ट कैमरे की तरफ देखेंगे तो उनका बोर्डिंग पास बन जाएगा। नया सिस्टम बोर्डिंग के वक्त में कम से कम 20% कमी करेगा। ज्यादा से ज्यादा सिक्योरिटी के साथ इमिग्रेशन के अमल को तेज करने में मदद मिलेगी। कबल अजीम मतारात रियाज कंपनी ने किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नेशनल टर्मिनल 5 पर स्मार्ट शॉपिंग ट्रॉली सर्विस मुतारिफ कराई थी। स्मार्ट शॉपिंग ट्रॉली में नस्ब स्क्रीन के जरिए मुसाफिर अपने बोर्डिंग पास को स्कैन करके परवाज का डेटा देख सकते हैं। परवाज का नंबर इंटर करके भी इस हवाले से तमाम तफसीलात मालूम की जा सकती हैं। इलावाजी गेट नंबर और तैयारे पर जाने के हवाले से बाकी मानदा वक्त के बारे में भी फौरी मालूमात मिल सकती हैं। स्मार्ट शॉपिंग ट्रॉली सबसे पहले तजर्बाती तौर पर पिछले साल सान डियागो इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मुतारिफ कराई गई थी। सऊदी अरब में रमज़ान के दौरान दर्जा हरारत कितना रहेगा? सऊदी अरब में मौसमियात के कौमी मरकज़ के तज्ज़ियाकार अकील अल अकील ने रमज़ान के दौरान सऊदी अरब के मौसमी हालात के हवाले से जायज़ा पेश किया है। अल अखबारिया चैनल से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा है कि रमज़ान में मौसम मोतदिल रहेगा, ताहम बतदरीज दर्जा हरारत बढ़ने का इम्कान है। उन्होंने कहा है कि इस साल रमज़ान का इब्तिदाई हिस्सा मौसम बहार में आएगा। इस दौरान मुमलिकत के बेशतर इलाकों में बारिश का माहौल रहने का इम्कान है। कौमी मरकज़ के तज्ज़ियाकार ने कहा है कि रमज़ान के इब्तिदाई अय्याम में मौसम मोतदिल रहेगा और आखिर में दर्जा हरारत बढ़ने लगेगा। मुमलिकत के तमाम इलाकों में 1 सेंटीग्रेड के तनासुब से दर्जा हरारत बढ़ेगा। तब्बूक, अल-जोफ और हाइल रीजन में दर्जा हरारत में 1.5 सेंटीग्रेड का इजाफा हो सकता है। उन्होंने मजीद कहा कि रमज़ान से मुतालिक मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से मुफसल रिपोर्ट जल्द जारी की जाएगी। ज़ायरीन जितनी बार चाहें उम्रा कर सकते हैं, वज़ारत हज। सऊदी वज़ारत हज उम्रा ने कहा है कि उम्रे की तादाद मुतय्यन नहीं और ज़ायरीन अपनी मर्जी और सहूलत से जितनी बार चाहें उम्रा कर सकते हैं। ताहम उम्रा परमिट में दर्ज तारीख और वक्त की पाबंदी ज़रूरी है। एक बयान में वज़ारत हज उम्रा का कहना है कि विजिट, सियाती या मुलाजमत वीज़ा होल्डर्स किसी पाबंदी के बगैर उम्रा कर सकते हैं। ज़ायरीन मुमलिकत से वापसी के लिए ट्रांसपोर्ट वसाइल भी तब्दील कर सकते हैं। फ़िज़ाई रास्ते से आने वाले बैरी या बरी रास्ते से भी वापस जा सकते हैं। मुमलिकत आने और जाने के सिलसिले में किसी भी इंटरनेशनल या लोकल एयरपोर्ट की पाबंदी नहीं है। किसी भी एयरपोर्ट से आमदरफ्त की जा सकती है। याद रहे कि सऊदी अरब में ऑनलाइन ट्रांजिट वीज़ा सर्विस का आगाज किया है। इसका मकसद सऊदी अरब आमद में सहूलत फराहम करना है। नई सर्विस से वीज़े की कार्रवाई आसान बनाई गई है। ट्रांजिट वीज़े पर उम्रे, मस्जिद नबवी की ज़ियारत, सियाती प्रोग्रामों में शिरकत और मुमलिकत के शहरों में जाने की सहूलत होगी। मुकर्रर तादाद से ज्यादा अफराद को गाड़ी में सवार करना ट्रैफिक जुर्म। रोड सिक्योरिटी फोर्स ने हाईवे के मुसाफिरों को इंतबाह जारी करते हुए कहा है कि गाड़ी में मुकर्रर तादाद से ज्यादा सवारियां बिठाना ट्रैफिक जुर्म है। सबक वेबसाइट के मुताबिक रोड सिक्योरिटी फोर्स ने कहा है कि हर गाड़ी के सरकारी दस्तावेजात में सवारियों की तादाद लिखी होती है। मुकर्रर तादाद से ज्यादा अफराद सवार करने पर 1000 से 2000 रियाल जुर्माना हो सकता है। फोर्स ने कहा है कि सवारियों की मुकर्रर तादाद से ज्यादा अफराद सवार करने पर गाड़ी की कारकर्दगी में भी फर्क आता है। ये चीज़ गाड़ी में सवार अफराद की सलामती के लिए भी खतरा साबित हो सकती है। क्या हुरूब लगने के 1 हफ्ते बाद कफालत तब्दील कराई जा सकती है? सऊदी महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन के कानून के मुताबिक जिस गैर मुल्की कारकुन का हुरूब फाइल किया गया हो उसे 15 दिन के अंदर कैंसिल न कराने की सूरत में कारकुन की फाइल सीज कर दी जाती है। वजारत इफरादी कुव्वत के कानून में किसी भी गैर मुल्की कारकुन का आजुर के पास से फरार होना संगीन कारोबारी जुर्म तस्वुर किया जाता है। हुरूब के हवाले से जवाजात से एक शख्स ने सवाल किया है कि अगर हुरूब लगे हुए 7 दिन हुए हों, इस सूरत में कैंसिल कराने के बाद कफालत की तब्दीली कराई जा सकेगी या नहीं।
سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ کارکن کا حروف فائل ہونے کے 15 دن کے اندر کفیل اپنے ابشر یا مقیم پلیٹ فارم کے ذریعے اسے کینسل کرا سکتا ہے۔ حروف کینسل کرانے کے لیے ابشر پلیٹ فارم پر کسی قسم کی دشواری کا سامنا کرنے کی صورت میں پلیٹ فارم پر موجود تواصل سروس سے استفادہ کیا جا سکتا ہے۔ مقررہ مدت جو کہ 15 دن کی ہوتی ہے، اس دوران حروف کینسل کرانے کے بعد جوازات کے سسٹم میں کارکن کے اقامہ پر عائد تمام پابندیاں ختم ہو جاتی ہیں، جس کے بعد کارکن کی کفالت تبدیل کرانے کے لیے درخواست تواصل سروس کے ذریعے اپلوڈ کی جا سکتی ہے۔ واضح ہے کہ سعودی عرب میں وزارت افرادی قوت و سماجی بہبود آبادی، جسے ماضی میں وزارت محنت کہا جاتا تھا، اس کے قانون کے تحت غیر ملکی کارکنان کے لیے لازمی ہے کہ وہ اپنے کفیلوں یعنی اسپانسرز کے پاس ہی کام کریں۔ قانون کے مطابق اسپانسر کے پاس کام نہ کرنا اور ان کے پاس سے فرار ہو جانا جرم ہے، جس پر اسپانسر کو یہ حق ہے کہ وہ کارکن کی جانب سے اپنی ذمہ داری ختم کرنے کے لیے اس کا حروف فائل کر دے۔ حروف فائل کرنے کے بعد اگر کارکن کسی قسم کے غیر قانونی عمل کا مرتکب ہوتا ہے تو اس صورت میں کفیل اس کا ذمہ دار نہیں ہوگا۔ جس غیر ملکی کارکن کا حروف فائل کیا جاتا ہے، جوازات کے سسٹم میں اس کی فائل کو سیز کر دیا جاتا ہے، جس کے بعد سرکاری اداروں میں اس کے تمام معاملات روک دیے جاتے ہیں۔ حروف فائل کیے جانے کے 15 دن کے اندر اسے کینسل کرنا آسان ہوتا ہے، تاہم مقررہ مدت ختم ہونے کے بعد حروف کینسل کرانا قدر مشکل ہو جاتا ہے، جس کے لیے وزارت افرادی قوت میں کارکن کو یہ ثابت کرنا ہوتا ہے کہ اس کے خلاف لگایا گیا حروف غلط تھا۔ اپنے دعوے کو ثابت کرنے کے لیے کارکن کو حروف فائل کیے جانے سے قبل اور بعد کی حاضری اور دیگر ثبوت وزارت کو پیش کرنا ہوتے ہیں، جس کی روشنی میں وزارت افرادی قوت کی جانب سے حروف کو کینسل کیا جا سکتا ہے۔ مقررہ مدت کے دوران حروف کینسل کرانے کے بعد اگر کارکن کفالت تبدیل کرنے کا خواہاں ہو تو کارروائی نارمل انداز میں کی جائے گی۔ کفالت کی تبدیلی کے لیے نئے ادارے یا انفرادی کفیل کی جانب سے تیار کیے گئے معاہدے کو وزارت افرادی قوت کے پورٹل کیوا پر نئے ملازمت کے معاہدے کے طور پر اپلوڈ کیا جائے گا، جسے فریقین کی جانب سے منظور کرنے کے بعد کیوا پورٹل پر اس کی تصدیق کی جائے گی۔ بعد ازاں کفالت کی تبدیلی کے مرحلے کا آغاز کیا جائے گا۔ مسجد نبوی میں کیٹرنگ کمپنیاں افطار کے انتظامات کریں گی۔ سعودی عرب میں مدینہ منورہ مسجد نبوی میں گزشتہ برس کی طرح اس سال بھی رمضان میں کیٹرنگ کمپنیاں افطار کے انتظامات کریں گی۔ الوطن اخبار کے مطابق کیٹرنگ کمپنیوں نے افطار دسترخوانوں کے لیے پیشکش جاری کی ہیں۔ فلائی انجمنیں مسجد نبوی کی چھت اور مغربی صحن میں افطار دسترخوان کے انتظامات کریں گی۔ کئی کیٹرنگ کمپنیوں نے ایک افطار پیکج کی قیمت 7 ریال مقرر کی ہے۔ مسجد نبوی کی انتظامیہ افطار دسترخوان کے لیے پرمٹ جاری کرے گی اور کیٹرنگ کمپنیاں افطار پیکج فراہم کرنے کے ٹھیکے لیں گی۔ مسجد نبوی کو کمپنیوں کے لیے 4 زون میں تقسیم کیا جائے گا۔ ہر زون میں دسترخوان پر افطار پیکٹ فراہم کرنے والی کمپنیاں الگ ہوں گی۔ یاد رہے کہ گزشتہ برس مسجد نبوی میں رمضان کے دوران افطار دسترخوان کے حوالے سے سماجی فاصلے کی پابندی کرائی گئی تھی، اس سال یہ پابندی نہیں ہوگی۔ جدہ، دمام، مدینہ اور مکہ سمیت متعدد شہروں میں نئی رہائشی منصوبے۔ سعودی وزارت بلدیات و دیہی آبادکاری امور کے ترجمان نے کہا ہے کہ جدہ، دمام، مدینہ اور مکہ سمیت متعدد شہروں میں نئے رہائشی منصوبے نافذ کیے جائیں گے۔ اخبار 24 کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ ریاض کے شمال، مشرق، مغرب اور جنوب میں نئے طرز کے رہائشی منصوبے تعمیر کیے جائیں گے۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ مکینوں کی خواہش اور ضرورت کو مد نظر رکھ کر مکانات تعمیر ہوں گے۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔